दोस्तों, वैसे तो इसराइल के बारे में दुनिया के लोगों की तरफ से अपनी अलग अलग राय रखी जाती है। कुछ लोग जहां एक तरफ ये मानते हैं कि इसराइल हद से ज्यादा ताकतवर और हद से ज्यादा चालाक देश है कि जिसकी वजह से तमाम मुस्लिम देश मिलकर भी उसका मुकाबला नहीं कर पाते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग भी हैं जो ये मानते हैं कि दरअसल इसराइल ताकतवर नहीं है, बल्कि मुस्लिम देश खुद ही कमजोर हैं और वो आपस में टूटे हुए हैं, इसलिए वो चाहकर भी इसराइल का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। मगर दोस्तों, इन दोनों ही विचारों के बिल्कुल उलट हमारी दुनिया में कुछ ऐसे इंटेलेक्चुअल लोगों का ग्रुप भी है कि जो इसराइल के बारे में यह मानता है कि दरअसल अंदरूनी तौर पर इसराइल नाम का कोई देश है ही नहीं, बल्कि ये तो अमेरिका का एक अनऑफिशियल मिलिट्री बेस है। यानी आसान लफ्जों में कहें तो ये अमेरिका का एक फौजी अड्डा है कि जिसका इस्तेमाल अमेरिका हमेशा से ही मिडल ईस्ट में अपनी पकड़ बनाए रखने के लिए करता आया है। और फ्यूचर में भी इसराइल अमेरिका के लिए एक ऐसा इकलौता ऑप्शन है कि जो मिडल ईस्ट में यानी मुस्लिम मुल्कों के ऊपर अपना दबदबा बनाए रखने की गारंटी देता है। यही वजह है कि ये लोग यह भी कहते हैं कि अगर हम लोग एक बार ये बात मान भी लेते हैं कि दरअसल इसराइल अमेरिका का एक मिलिट्री बेस है, तो एट द सेम टाइम ये बात भी कन्फर्म हो जाती है कि फिर तो मुस्लिम देश चाहे कितने ही ताकतवर क्यों ना हो जाएं और चाहे तमाम मुस्लिम देशों को कितने ही परमाणु हथियार क्यों ना दे दिए जाएं, फिर भी वो इसराइल का कभी भी कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं, क्योंकि जंग की सूरत में वो हमेशा इसराइल से नहीं बल्कि अमेरिका से लड़ रहे होंगे। मगर दूसरी तरफ बिल्कुल इसके उलट अगर हमारी दुनिया में कभी पॉलिटिकल सिस्टम चेंज होता है, यानी हमारी दुनिया की इकोनॉमी पर, हमारी दुनिया के डिफेंस सिस्टम पर और इस तरह से दूसरे सेक्टर्स पर अगर अमेरिका की बजाय दुनिया के किसी दूसरी ताकतों का कब्जा हो जाता है, यानी कि वर्ल्ड लीडर कोई और बन जाता है, तो ऐसी कंडीशन में मुस्लिम मुल्कों को इसराइल से लड़ने तक की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि वो तो खुद ही टूट फूट कर गिर जाएगा और उस माहौल में कभी भी सरवाइव नहीं कर पाएगा, क्योंकि इंटेलेक्चुअल्स की इस थ्योरी से पहले ही ये बात क्लियर हो जाती है कि अमेरिका और इसराइल आपस में दो जिस्म और एक जान है। हालांकि दोस्तों, इस चीज का सबूत पिछले कुछ दिनों में या फिर कहिए कि पिछले कुछ महीनों में लगातार देखने को भी मिल रहा है। हमारी दुनिया की राजनीति में जो कुछ बदलाव आ रहे हैं और खास तौर से मिडल ईस्ट यानी मुस्लिम देशों में जो कुछ चल रहा है, उससे अमेरिका भी इतना ही ज्यादा परेशान और डरा हुआ है कि जितना ज्यादा इसराइल परेशान है। इसराइल और अमेरिका दोनों ही इतने ज्यादा बेबस कभी भी नजर नहीं आए हैं और खास तौर से इसराइल ने अपने वजूद पर इतना ज्यादा खतरा कभी भी महसूस नहीं किया है। मगर दोस्तों, अब सवाल यही है कि आखिर हमारी दुनिया की राजनीति में और खास तौर से मुस्लिम दुनिया में आखिर चल क्या रहा है कि जिसने इन दोनों ही देशों के होश उड़ा रखे हैं। प्यारे दोस्तों, वैसे तो पिछले कुछ महीनों के अंदर ही मुस्लिम दुनिया में होश उड़ा देने वाली इतनी ज्यादा चीजें हुई हैं कि जिनको एक वीडियो में मेंशन करना मुमकिन भी नहीं है। मगर अगर कुछ मेजर चीजों के बारे में बात कर ली जाए और खास तौर पर लेटेस्ट डेवलपमेंट के बारे में बात की जाए, तो वो सऊदी अरेबिया और अमेरिका की दोस्ती में देखने को मिला है। सऊदी अरेबिया और अमेरिका की 90 से 100 साल पुरानी दोस्ती, जो न सिर्फ ऐतिहासिक है बल्कि हद से ज्यादा अटूट भी मानी जाती थी और जिसका टूटना लगभग नामुमकिन माना जाता था, अब वो दोस्ती भी लगभग खतरे में पड़ चुकी है, बल्कि आसान लफ्जों में यह भी कह सकते हैं कि वो बिल्कुल टूटने के कगार पर है। और ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, बल्कि हमारी दुनिया में पिछले कुछ दिनों में लगातार होने वाले इंसिडेंट्स इस चीज की गवाही दे रहे हैं। इसलिए अब दुनिया के बड़े बड़े मीडिया हाउसेज ने यानी कि मीडिया चैनल्स ने भी अब इस चीज पर आर्टिकल्स लिखना और इसको कवर करना शुरू कर दिया है। वैसे तो जब से सऊदी अरेबिया में प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की एंट्री हुई है, तब से ही लगातार सऊदी अरेबिया ने अपनी फॉरेन पॉलिसीज को चेंज करना शुरू कर दिया था। मगर फिर भी जब तक अमेरिका में ट्रंप की गवर्नमेंट रही, तब तक प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान अमेरिका के साथ काफी हद तक बनाकर रखते थे। मगर जब से अमेरिका में बाइडेन की गवर्नमेंट आई है, तब से तो मानो प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अमेरिका की सुननी ही बंद कर दी है और साथ ही साथ अपनी तरफ से इतने बड़े बड़े फैसले लिए और ये फैसले इतनी तेजी के साथ लिए कि उसने न सिर्फ अमेरिका को बल्कि पूरी दुनिया को ही चौंका कर रख दिया है। और हर कोई यही सोच रहा था कि सऊदी अरेबिया, जो इतिहास में अमेरिका की इजाजत के बगैर कुछ भी नहीं किया करता था, वो आखिर अमेरिका के खिलाफ इतने बड़े बड़े फैसले कैसे ले सकता है। अब चाहे वो रशिया यूक्रेन वार हो, जिसमें सऊदी अरेबिया ने वेस्ट की पूरी कोशिशों के बावजूद भी रशिया का खुलकर विरोध नहीं किया था, या फिर बात हो सीरिया के अरब लीग में शामिल करने की कि जिसका अमेरिका ने खुला विरोध किया था। इस तरह हर मामले में ही सऊदी अरेबिया ने अमेरिका को आंख दिखाई। इसके अलावा सऊदी अरेबिया ने सबसे बड़ा झटका तो उस वक्त दिया कि जब उसने अमेरिका और इजराइल के सबसे बड़े दुश्मन ईरान से ही दोस्ती कर ली, और न सिर्फ दोस्ती की बल्कि ये दोस्ती भी चीन के द्वारा कराई गई थी। और ये चीज अमेरिका के लिए और भी ज्यादा खतरनाक थी,
اس کے علاوہ بھی چاہے چین سے ہتھیار خریدنا ہو یا پھر یمن میں شانتی کی پہل کرنا ہو یا پھر اوپیک میں بڑھ چڑھ کر بھاگ لینا ہو، یہ ساری ہی باتیں اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ سعودی عربیہ نہ صرف امریکہ کی چھایا سے باہر آ چکا ہے بلکہ اس کو آنکھ دکھانے کی بھی کوشش کر رہا ہے۔ دراصل دوستو، پچھلے سال رشیا یوکرین کی وار کی وجہ سے سعودی عربیہ نے کچے تیل کے اتپاد میں کٹوتی کی تھی تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ کچے تیل کے دام بڑھا سکے۔ ایسا کرنے سے سب سے زیادہ نقصان امریکہ اور یورپین کنٹریز کو ہو رہا تھا، اس لیے اس دور میں امریکہ نے کھلی چنوتی دی تھی کہ اگر سعودی عربیہ کچے تیل کے دام بڑھانے کے لیے کچے تیل کے اتپاد میں کٹوتی کرے گا تو اس کو انجام بھگتنا ہوگا۔ مگر دوستو، ظاہری طور پر یعنی کہ کھلے طور پر تو تب سعودی عربیہ نے الگ الگ منچوں پر تھوڑی نرمی کے ساتھ اس کا جواب دیا تھا، یعنی ہمیشہ یہی کہنے کی کوشش کی تھی کہ تیل اس کا اپنا ہے، نیچرل ریسورسز ان کے اپنے ہیں، تو وہ کوئی بھی فیصلہ لینے کے لیے امریکہ سے آزاد ہے۔ مگر دوستو، ابھی لاسٹ فرائیڈے واشنگٹن پوسٹ کی طرف سے ایک رپورٹ چھاپی گئی ہے کہ جس نے پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیا ہے، اور تہلکہ اس لیے مچا دیا ہے کیونکہ رپورٹس امریکہ کے خفیہ ڈاکومنٹ سے لی گئی ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس دور میں جب امریکہ نے سعودی عربیہ کو تیل اتپاد میں کٹوتی کو لے کر دھمکی دی تھی تو اندرونی طور پر سعودی پرنس یعنی محمد بن سلمان نے بھی امریکہ کو نجی بات چیت میں دھمکی دی تھی، اور اس نے کہا تھا کہ اگر ایسا ہوگا تو سعودی عربیہ نہ صرف امریکہ سے اپنے رشتے توڑ لے گا بلکہ وہ ساتھ ہی ساتھ امریکی اکانومی کو چوٹ پہنچانے والے قدم اٹھانے سے بھی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ ظاہر ہے دوستو کہ یہ ایک ایسا اسٹیٹمنٹ ہے اور ایک ایسی دھمکی ہے کہ جس کی امید امریکہ کسی بھی دیش سے نہیں کرتا ہے، اور خاص طور سے اس نے سعودی عربیہ سے تو بالکل بھی نہیں کی ہوگی۔ اتنا ہی نہیں دوستو، ابھی کچھ دن پہلے ہی امریکہ کی طرف سے اس کے سیکریٹری آف اسٹیٹ یعنی اینٹونی جے بلنکن کو سعودی عربیہ کے دورے پر بھیجا گیا تھا۔ اس کو اس دورے پر بھیجنے کے پیچھے ویسے تو بہت سارے موٹیو تھے، مگر مینلی دو چیز بتائی جا رہی تھی۔ پہلا مقصد تو یہ تھا کہ سعودی عربیہ کو منانا کہ وہ کسی طرح سے ایران سے اپنے رشتے توڑ لے اور اس کے ساتھ دوستی بالکل بھی نہ کرے، اور دوسرا یہ کہ وہ اسرائیل کو ریکوگنائز کرے ایز اے کنٹری، یعنی ایک دیش کے طور پر اسرائیل کو مانیتا دے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے ساتھ اپنے رشتوں کو نارمل کرے۔ دراصل دوستو، اسرائیل اور امریکہ کے لیے پریشانی کی بات یہ بھی ہے کہ جہاں ایک طرف سعودی عربیہ ان کے ہاتھ سے نکلا جا رہا ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ ایک آزاد فورن پالیسی کو اپنا رہا ہے، یعنی صرف اپنے فائدے کو دیکھ رہا ہے، تو وہیں دوسری طرف اب ایران جو ان کا سب سے بڑا دشمن مانا جاتا تھا اور جس پر کسی دور میں ان لوگوں نے یہ سوچ کر لگاتار بڑے بڑے سینکشن لگائے تھے کہ کسی طرح سے یہ دیش اکنومیکلی پوری طرح سے ختم ہو جائے، تو ایران ان سارے سینکشنز کو لگاتار نہ صرف جھیلنے میں کامیاب رہا بلکہ اور ترقی کرنے میں بھی کامیاب رہا، اور آج کے دور میں خاص طور سے ڈیفنس کے فیلڈ میں تو وہ بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے اور پوری دنیا کو حیران کر رہا ہے۔ ایک کے بعد ایک لگاتار اپنے بڑے بڑے ہتھیاروں کا ایکسپیریمنٹ کرتا ہے، بلکہ اب تو رپورٹس یہ بھی دعویٰ کر رہی ہیں کہ ایران پرمانوی ہتھیار بنانے کے بالکل قریب پہنچ چکا ہے، اور نہ جانے کس دن اب وہ یہ اعلان کر دے کہ اب وہ بھی ایک پرمانو دیش ہے۔ ایران سے جڑی ان ساری چیزوں نے اسرائیل کے پہلے ہی ہوش اڑا رکھے تھے، اور اب اس پر بچی کچی کسر سعودی عربیہ یا پھر اس جیسے ان عرب دیشوں نے پوری کر دی کہ جنہوں نے سعودی عربیہ کی دیکھا دیکھی اب ایران کے ساتھ دوستی کرنا شروع کر دی ہے۔ فی الحال اب زیادہ تر رپورٹس یہی بتا رہی ہیں کہ امریکی ودیش منتری یعنی کہ اینٹونی جے بلنکن کا یہ دورہ پوری طرح سے پھیل رہا ہے۔ سعودی عربیہ نے ان کی ایک بھی نہیں سنی اور وہ کسی بھی کنڈیشن میں ایران کے ساتھ رشتوں کو لے کر اب پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں۔ اتنا ہی نہیں، سعودی عربیہ کے فورن منسٹری کی طرف سے تو میڈیا کے سامنے یہ تک بیان دے دیا گیا ہے کہ دراصل فلسطینی لوگ ہی اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کی اکلوتی ایک چابی ہے، یعنی کہ فلسطینی لوگوں کو اگر اگنور کر کے اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کیا بھی جائے گا تو وہ فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا بلکہ وہ صرف لمیٹڈ فائدے ہی لے کر آئے گا۔ اتہاس میں ایک لمبے وقت کے بعد اب یہ چیز دیکھنے کو مل رہی ہے کہ مسلم دنیا میں چاہے وہ UAE جیسی چھوٹی کنٹری ہو یا پھر ایران، سعودی عربیہ اور ترکی جیسی کوئی بڑی اور طاقتور کنٹری ہو، یہ سارے کے سارے کنٹری اب لگاتار اپنی آزاد فورن پالیسی کو اپنا رہی ہیں، یعنی اپنے فائدے کو دیکھ رہی ہیں، اور زیادہ تر ایریاز میں اب یونٹی کو لے کر بات کر رہی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ لگاتار رشتے بھی بنا رہے ہیں۔ فی الحال دوستو، آج کی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو میں کچھ بھی پسند آیا ہو اور کچھ بھی نیا سیکھنے کو ملا ہو تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور ساتھ ہی نالجیبل ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔